जी नाज़रीन, वेलकम बैक। असांखे जॉइन कयो आहे शेख रोहेल असगर। ही इज़ अ PMLN रिप्रेजेंटेटिव। ॻाल्हाईंदासीं नौरीन न्याज़ी जी स्टेटमेंट ते। उन्हनि हिकिड़ी कॉन्ट्रोवर्शियल ऐं काफ़ी ट्रिगरिंग स्टेटमेंट ॾिनी आहे त पाकिस्तान was on the verge of recognizing Israel, a statement that has initiated a lot of political debate and a lot of confusion as well. अचो तो ॻाल्हायूं था असांजे गेस्ट सां शेख रोहेल असगर साहब। जी सर, शेख रोहेल असगर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर, नौरीन न्याजी की जो स्टेटमेंट है डेफिनेटली कंट्रोवर्शियल है और काफ़ी कंफ्यूजिंग है लोगों के लिए कि व्हाई वुड पाकिस्तान गो अहेड एंड रिकॉग्नाइज इजराइल। क्या ये स्टेटमेंट डिफ्लेक्टिव है? क्या इसके पीछे कोई और एजेंडा है? ये क्यों कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने सिंदूर ऑपरेशन उनकी तरफ से जो हुआ मई में 2025 में, ये सारी एस्केलेशन उनकी तरफ से नहीं बल्कि शायद हमारी तरफ से हुई थी? जी मेरी बातें कभी कभी बहुत तकलीफ देती हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अल्फाज पे अपने काबू रखूं, अपने जज्बात पे भी काबू रखूं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मेरी कोई अल्फाज ऐसे होते हैं जो आपको नुकसान दे जाते हैं, आपकी जात को नुकसान दे जाते हैं। लेकिन कई लोगों को शौक होता है, इस तरह के बहुत सारे लोग हैं जिनको शौक है कि वो लाइमलाइट पर आए अपने बयान की वजह से, अपने फजूल किस्म की गुफ्तगू की वजह से। तो ये कोई अक्लमंदी की बात तो नहीं है ना। आप पहले मान लिया आपका हुकूमत के साथ बहुत ज्यादा इख्तलाफ हो सकता है, आपका किसी जाती शख्स से दुश्मनी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, पाकिस्तान के अवाम के जज्बात को ठेस पहुंचाना, ये कहाँ की अक्लमंदी है। अब आप इसी से अंदाजा लगा लें कि ये वो लोग हैं जो मेरे ख्याल में शायद अपनों के लिए बहुत बड़े दुश्मन है। ये ऐसी बातें करते हैं जिससे लोग, मेरे ख्याल में आम आदमी अगर ये समझने की कोशिश करे तो ये समझेगा कि ये लोग इतने गिर चुके हैं अपनी उस मुखालफत में या उस सियासी इख्तलाफ में कि इनको अच्छे बुरे की पहचान रही नहीं। अब मुझे ये बात बताएं आप, मेरा एक छोटा सा सवाल है उसी खातून से जिस खातून ने इसराइल का नाम लिया। तो कौन सी ऐसी आफत आई हुई है कि पाकिस्तान इसराइल को मान लेगा या रिकॉग्नाइज कर लेगा तो पाकिस्तान के अंदर दूध और शहद की नहरें बहनी शुरू हो जाएंगी? चलिए मैं ये बात सुन लेता हूँ आपकी। आप अगर तारीख पे नजर दौड़ा के देखें, माजी देखें अगर अमेरिकन गवर्नमेंट का, तो उन्होंने कभी भी पाकिस्तान के साथ अच्छा काम नहीं किया। हाँ, पाकिस्तान कहीं ना कहीं उनको फैसिलिटेट कर देता है, पाकिस्तान उनके लिए कहीं मदद दरकार कर देता है। लेकिन अगर आप अमेरिकन ये कहें कि आप अपनी आज़ादी पे या अपनी जो आपकी है जिसको आप कहेंगे कि लोगों के इस्लाह पे आप कम्प्रोमाइज करें, तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट तो कभी नहीं करेगी। और मुझे नहीं समझ आती कि ये बातें क्यों की जाती हैं, इन बातों का मकसद क्या है। सर, इन क्या कहना चाहती हैं? अगर हम इसी पॉइंट पे सोचें कि शी इज अ सिस्टर ऑफ द PTI फाउंडर्स एट द एंड, और ये कहना चाहे PTI एट द एंड ऑफ द डे सर इज स्टिल अ पाकिस्तानी पार्टी, और ये कहना कि उनकी गवर्नमेंट की तरफ से, स्पेशली मोदी सरकार की तरफ से ये एस्केलेशन नहीं हुई थी, बल्कि ये हिंट करना कि पाकिस्तान की तरफ से एस्केलेशन हुई थी, ये बेनिफिट किसको कर रही है ये स्टेटमेंट? कि मैं वही तो आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, कुछ लोगों को शौक होता है अपने आप को खबरों की जीनत बनाई रखें, चाहे फजूल किस्म की बात करें, फजूल किस्म की गुफ्तगू करें, वो ये समझते हैं कि वो बड़ी समझदारी की गुफ्तगू कर रहे हैं। यार मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये जब हुकूमत पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान अगर ऐसा कोई प्लान कर रही, तो ये मोहतरमा उस प्लानिंग के अंदर बैठी हुई थी, या मोदी साहब अगर कोई प्लान कर रहे तो ये मोदी साहब के वहां पे वो जो प्लानर्स थे उनके अंदर बैठी हुई थी। ये कहां से इनको ऊपर से माजरत के साथ, वली अल्लाह तो है नहीं कि इनको गायब का इल्म हो जाता है। और ये फजूल किस्म की बातें हैं, और इनसे मैं तो मतलब इनसे दस्तबदस्ता ये गुजारिश करूंगा कि खुदा के लिए अपने इतने अंधे ना हो जाए आप अपनी मुखालफत में, दुश्मनी में किसी के साथ, कि आपको पाकिस्तान की मुखालफत करनी शुरू कर दी आपने पाकिस्तान के अवाम का मतलब
جذبات کو آپ نے خراب کرنا شروع کر دیا. اب لیکن یہ میں ان کی بات کو سمجھتا ہوں کہ جو ان کے فالوورز ہیں, جو ان کے جاننے والے ماننے والے, وہ ماتا پتا آزاد ہیں, ان کو کچھ لینا دینا نہیں, ان کو نہ کسی رشتے کی پہچان ہے, نہ کسی کے تعلق کی پہچان ہے, نہ ان کو اخلاق کا پتہ ہے, نہ ان کو تہذیب کا پتہ ہے, اور ان سے آپ اسی قسم کی گفتگو کر سکتی ہیں. تو روہیل سر, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس اسٹیٹمنٹ کے بعد آرٹیکل 6 کی پروسیڈنگز ان پہ لگیں گی؟ بیکاز این سی سی آئی تو انویسٹیگیشن اپیرنٹلی اسٹارٹ کر چکا ہے, کیا ان کو سمن کیا جائے گا؟ جی کرنا چاہیے جی, یہ کہیں نہ کہیں بند ہونا چاہیے یہ کام. ٹھیک ہے, آپ میرے خلاف کیجئے بات, آپ میری دھجیاں اگیڑ دیجئے, آپ کا جو جی چاہے میرے خلاف بات کیجئے, لیکن آپ کو اس بات پہ شرم آنی چاہیے کہ جس ملک نے آپ کو پہچان دی ہے, جس ملک نے آپ کو نام دیا ہے, جس ملک کا آپ کھاتے ہیں, جس ملک میں آپ رہتے ہیں, آپ اس ملک کی آپ دشمنی کر رہے ہیں آپ اس کے ساتھ. مطلب یہ عجیب سی بات ہے. اب ان کے گھروں کو دیکھ لیجئے, الاٹمنٹ ہے, الاٹمنٹ تک نہیں تھا ان کے بڑوں کے پاس وہاں پہ, اور اتنے بڑے گھر انہوں نے الاٹ کروائے ہوئے, کہاں سے آئے ہیں بھائی, کس نے دیے ہیں؟ بس اندھے ہوئے میں, بس میں تو یہی کہوں گا. روہیل سر, ڈو یو تھنک کہ یہ والی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی کمپلیٹلی آؤٹ آف پاکٹ تھی, عوام کو بھی اس سے تھوڑی کافی آئی وڈ سے ٹھیس پہنچی ہے, کیا اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا یہ کسی کو پرومپٹ کرنے کے لیے اسٹیٹمنٹ دی گئی؟ یہ میں نے آپ کو بتایا, اپنی مخالفت میں اس طرح گر جاتے ہیں کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ انفیکٹ یہ کس کا نقصان کر رہے ہیں. یہ اپنا تو نقصان کر ہی رہے ہیں, لیکن یہ آپ اس ملک کا نقصان کر رہے ہیں جس کا میں نے ابھی آپ کو عرض کیا, اسی ملک میں کھاتے ہیں, اسی ملک آپ عیاشی کر رہے ہیں. سر, یہ والی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے بعد کیا آپ کو نہیں لگتا, یا واٹ ڈو یو تھنک کہ جو لیگل پروسیڈنگز ہیں جو ہو رہی ہیں عمران خان کے اگینسٹ وہ بھی چل رہی ہیں, اور اس کے بعد پولیٹیکل بھی کافی ہاٹ واٹرز میں ہے پی ٹی آئی, تو اس اسٹیٹمنٹ کے بعد کیا چیزیں بہتر ہوں گی ان کے لیے, یا یہ اسٹیٹمنٹ کے بعد چیزیں اور ورسٹ ہونے والی ہیں؟ یہ حقیقت میں میرے اپنے خیال میں, اندازے میں, یہ چاہتے ہیں کہ وہ اندر رہے, یہ چاہتے ہیں. ان کا میکسیمم کوشش یہ ہے کہ وہ شخص اندر سلاخوں کے پیچھے کھڑا رہے, بیٹھا رہے, یہ اپنی یاشی کرتے رہے, اس کے نام کو بیچتے رہے. میں یہ گزارش کئی دفعہ کر چکا ہوں کہ جو کنسنٹریٹ آپ ادھر کرتے ہیں, جو فضول قسم کی بیانات آپ ادھر دیتے ہیں, آپ جائیے جا کے اس کا لیگل پروسیڈنگ دیکھیں, آپ اس کو دیکھیں گے, اس کو کہاں سے آپ فائدہ دے سکتے ہیں, کس عدالت میں جا کے دروازے کٹکھٹائیں اس کے لیے, وہ کام ہے آپ کا. اس کے ساتھ فضول باتیں کرنے کا آپ کا کام نہیں ہے. بالکل بالکل بالکل. تھینک یو سو مچ روہیل اصغر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ناظرین, شیخ روہیل اصغر صاحب تہاں گال بدھی تمام کرٹیکل سچویشن ہے. نورین نیازی اڑی اسٹیٹمنٹ آخر چھو ڈنی ہے جیسا عمران خان نے پی ٹی آئی کے فائدو تو نہ بلکہ نقصان پہنچی سکے تو انہیں جو لیگل ٹرائلز میں مسئلہ اچھی سکن تھا, بین شین میں مسئلہ اچھی سکتا تھا, پی ٹی آئی جو پبلک اوپینین پبلک پرسیپشن خراب تھی سکے تو تمام گھنا چیلنجز ہیں جے اچھی سکن تھا, خاص طور کے عوام کے ناراض کرن والی گال کئی وئی ہے. انہیں جے خلاف کچھ انویسٹیگیشنز ہیں جے پروسیس میں ہیں, انیشیٹ تھی چکیوں ہیں. ہر ناظرین شارٹ کمرشل بریک کی طرف, بریک کھان پو واپس ملنداسیں آن آواز 360.